अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी सुबह का टाइम है और ये देखें मैडम साहिबा जो है ना वापस आ गई है। उस दिन मैंने आपको इसकी सारी स्टोरी जो है ना बताई थी कि कैसे मतलब ये जो है ना बाहर गई और किस तरह से हुआ सारा। तो हमें लगा था कि क्योंकि ये फंसी हुई थी, मतलब कि कहीं बेचारी बाहर नहीं जा सकती थी, तो जो है ना अभी ये चली गई है, जहाँ से ये आई होगी तो वहाँ ही चली गई होगी। लेकिन ये तो हमारी गलत फहमी थी। मैंने सुबह देखा तो ये जो है ना वहाँ पे बैठी हुई थी और मैं सबको दिखा रही थी और मुझे इतनी हंसी आ रही थी कि इसने जो है ना उस दिन रात को बारिश में लाइट भी नहीं थी, इतना तमाशा किया इसने। और हमने इतनी कोशिश की कि मतलब ये बाहर चली जाए जहाँ से आई है, क्योंकि शायद ये बेचारी ना फंस गई है और इसको बिल्कुल जो है ना पता नहीं कि कहाँ से जाना है। और ऊपर दीवारें शायद ज़्यादा बड़ी बड़ी हैं और नहीं जा सकती। लेकिन ये तो हमारी गलत फहमी थी और ये फिर से जो है ना वापस आ गई। खैर उसके बाद जो है मैंने चाय बनाई और अपने हस्बैंड को मैंने नाश्ता दिया और मैंने भी नाश्ता बस हल्का फुल्का ही किया था। तो उसके बाद जो है ना मैंने पानी गर्म किया और पानी गर्म करके मैंने उसमें सर्फ़ डाला और जो रोटियों वाला रुमाल है वो काफ़ी गंदा हो रहा था, तो मैंने कहा चलो मैं धो लेती हूँ। तो उसको मैंने फिर सर्फ़ वाले पानी में डाल के तो छोड़ दिया चूल्हे पे। तो तब तक मैंने कहा कि चलो मैं जो है ना आटा गूँध लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं आटा गूँध रही थी तो अचानक से जो है ना बेल बजी और फिर मैं देखने चली गई। तो अक्सर ऐसे ही होता है जब कोई काम कर रहे होते हैं ना, कभी रोटी बना रहे होते हैं, कभी आटा गूँध रहे होते हैं या कुछ कर रहे होते हैं, तो कभी कूड़े वाला आ जाता है या कोई ना कोई ऐसा मतलब कि बाहर आ जाता है, तो हमें जो है ना काम छोड़ के फिर जाना पड़ता है। तो अभी भी मुझे जो है ना आटा छोड़ के जाना पड़ा और जब मैं वापस आई तो ऐसे मेरे हाथ पे जो है ना आटा वहाँ पे सूख गया था हाथ पे, और परात में भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना मतलब कि सूख गया था। तो खैर ये तो फिर चलता रहता है, क्योंकि हम घर पे होते हैं तो कभी बेल बजती है तो फिर हमें देखना पड़ता है, कभी कुछ कभी कुछ। तो ये तो चलता ही रहता है हमारे साथ। तो आटा फिर मैंने गूँध लिया और आटा जो है ना आजकल मैं बिल्कुल ठंडे यख़ पानी से गूँधती हूँ, क्योंकि गर्म पानी से गूँध के जब फ्रिज में रखते हैं ना तो एक तो लाइट आजकल इतना ज़्यादा जाती है और ऊपर से गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो आटा जो है ना बिल्कुल ही जो है ना ख़राब हो जाता है फिर। तो मैं क्या करती हूँ कि ठंडा पानी लेती हूँ, अगर ना हो तो फिर मैं बहुत ज़्यादा उसमें ना बर्फ़ डाल लेती हूँ। तो ठंडे पानी से जब आटा गूँधते हैं ना तो फिर वो ठंडा ठंडा गूँधा जाता है, और फिर जब फ्रिज में रखते हैं तो फिर जो है ना वो ख़राब नहीं होता, वो मतलब कि सही रहता है। तो खैर यहाँ पे जो है ना रुमाल जो है वो धुल चुका था और इस तरह से रुमाल जो है ना बहुत अच्छा धुल जाता है। सरफ़ डाल के गर्म पानी में इसको अच्छी तरह जब उबालते हैं ना तो इसकी जो सारी मतलब कि मैल कुचैल और चिकनाहट होती है वो सारी निकल जाती है और बहुत अच्छे से जो है ना इस तरह रुमाल साफ़ हो जाते हैं। मैं हमेशा से ही जो है ना ऐसे ही साफ़ कर लेती हूँ इनको। तो हम तो इनको अपनी ज़बान में कंदूरा बोलते हैं और सब जो है ना अपनी अपनी ज़बान में कुछ ना कुछ बोलते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ना इसको रुमाल ही बोलते हैं, तो फिर इसलिए मैं रुमाल ही रोटियों वाला बोल रही हूँ। और ये देखिए आज धूप कड़ाके की निकली हुई है, इतनी गर्मी है आज ना कि बस जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी है। और यहाँ पे मैं जा रही थी हादी के साथ, पानी भी फिल करवाना था और आजकल पानी भी जो है ना बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो हम जा रहे थे और धूप इतनी ज़्यादा थी और हादी को मैं कह रही थी कि तुम्हारे साथ जाना ना बड़ा ही मुश्किल है। मैंने कहा तुम्हारे इतने टेंशन होते हैं ना, कभी कहता है कि पेट्रोल ख़त्म हो गया और कभी इसकी चाबी ऊपर रह जाती है। तो खैर फिर हम जो है ना चले गए थे और चिकन लेना था, दूध लेना था, टमाटर मुझे नज़र आए सस्ते तो मैंने वो ले लिए। और जो है ना ये देखिए रुमाल जो है ना सूख गया था, अब इसको मैंने उतार दिया है, उतार के रख लिया इसको मैंने यहाँ पे। तो जो है ना आज मैंने कहा कि इतनी गर्मी में हम गए थे और इतनी ज़्यादा बाहर गर्मी थी ना कि बस मैं हादी से कह रही थी कि फटाफट से जो है ना घर जाएं। तो कह रहे थे कि मामा आप चीज़ें तो ले लें। तो आज बहुत ज़्यादा गर्मी थी और गर्मी से मेरे ना ऐसे सर को कुछ हो रहा था, दिल का ऐसे दिल तो नहीं कर रहा था, बस मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे अभी जो है ना गिर जाना है। तो खैर फिर मैंने कहा कि नाश्ता ले लेते हैं, क्योंकि मैंने कहा अब जाके तो बिल्कुल ही हिम्मत नहीं होनी मेरी, मतलब कि इतनी गर्मी से बाहर से जाऊँ और फिर मैं जो है ना चूल्हे पे खड़ी हो जाऊँ तो मुझसे नहीं होगा। तो फिर मैंने जो है ना नाश्ता बाहर से ही ले लिया था। हादी को मैंने पहले ही करवा दिया था घर में ही, उसने जो है ना सादा रोटी खाई थी जाने से पहले। तो फिर मैंने हमज़ा को और हमना को भी उठा दिया था, तो हमने नाश्ता कर लिया था हलीम और नान का। और यहाँ पे जो है ना मैंने दूध भी रख दिया था गर्म होने के लिए, और यहाँ छोटी सी हांडी में मैंने अपने हस्बैंड का चिकन बनाया था। तो खैर यहाँ पे ये देखिए मैं नमाज़ पढ़ रही थी तो मुझे जो है ना आवाज़ें आ रही थी कहीं से, तो मैंने पीछे मुड़ के देखा तो ये मोहतरमा खड़ी थी और इसने इतना तंग किया हुआ है ना, इतना तंग किया हुआ है कि बस क्या बताऊँ मैं।
تو خیر یہاں پہ جو ہے نا پھر دودھ بھی ابل گیا تھا اور سالن بھی جو ہے نا میرے ہسبینڈ کا بن گیا تھا. تو ان کا میں نے تھوڑا سا ہی بنایا تھا, تھوڑا سا شوربہ, کیونکہ ابھی ان کو جو ہے نا زیادہ روٹی نہیں دینی, ان کو پین ہوئی تھی نا, تو اب پھر سے جو ہے نا مطلب کہ بہت کم دے رہے ہیں, فروٹس وغیرہ زیادہ دے رہے ہیں. تو یہاں پہ میں نے پیاز رکھے ہوئے تھے جو ہے نا ہلکے سے, میں نے کہا براؤن کر لوں, اور میں نے آج آلو گوشت بنانا تھا. تو پیاز آج کل جو ہے نا اتنی لیٹ براؤن ہوتے ہیں نا, تو پھر میں نے ان کو رکھ دیا تھا ہلکی آگ پہ, اور ساتھ میں نے کہا کہ جو برتن ہیں ناشتے وغیرہ والے میں وہ جو ہے نا واش کر لیتی ہوں. اچھا پیاز جو ہے نا میں براؤن کرتی ہوں اتنا ٹائم لگتا ہے نا تو براؤن ہونے میں, تو کیا آپ کے ساتھ بھی ایسے ہو رہا ہے؟ کیونکہ بہت ٹائم لگتا ہے مجھے نا, اور آج کل گرمی ہے تو آج کل تو بس جو ہے نا دل ہی نہیں کرتا کہ چولہے کے پاس زیادہ دیر جو ہے نا رکا جائے, مطلب کہ بالکل نہیں ٹھہرا جاتا ہے چولہے کے پاس نا. تو خیر سالن تو جو ہے نا وہ بن جاتا ہے, کبھی ہم باہر نکل جاتے ہیں اور کبھی پاس کھڑے ہو کے جو ہے نا ہلا لیا. لیکن روٹیاں پکانا آج کل بہت ہی مشکل ہوا ہے. جب روٹیاں پکاتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے کہ جیسے ہم پسینے سے جو ہے نا بالکل نہا چکے ہیں. تو خیر اب جو ہے نا میں آلو یہاں پہ کاٹ رہی ہوں, کیونکہ آج میں نے آلو گوشت بنانا تھا. تو حمزہ کو جو ہے نا کافی دنوں سے مجھے کہہ رہا تھا کہ ماما آلو گوشت بناؤ, اس کو بہت زیادہ پسند ہے آلو گوشت. تو شوربے والا مجھے خود سالن جو ہے نا بہت زیادہ پسند ہے. تو یہاں پہ میں نے جو ہے نا پیاز براؤن ہو گئے تھے, اور مسالے وغیرہ ڈال کے میں نے چکن ڈال دیا تھا, اور چکن یہاں پہ میں بھون رہی ہوں, اور ساتھ چائے بن رہی ہے. تو آج میں نے جو ہے نا صبح چائے پی تھی, پھر ناشتہ جب کیا تھا تو تب جو ہے نا چائے نہیں بنائی تھی. تو ابھی میں نے ہمنا سے کہا کہ آپ جو ہے نا چائے بناؤ, تو وہ ساتھ جو ہے نا میرے چائے بنا رہی ہے. تو اس کے پیپر جو ہے نا ختم ہوئے ہیں, تو کہہ رہی تھی کہ اب مجھے جو ہے نا 3-4 چھٹیاں, تو میں کیا کروں گی. تو میں اسے کہہ رہی تھی کہ کچھ نہ کرو, سب سے پہلے جو ہے نا چھٹیاں انجوائے کرو, اور چائے بناؤ, خود بھی پیو اور مجھے بھی پلاؤ, تو اس کے بعد پھر سوچنا کہ کیا کرنا ہے. تو خیر وہ چائے بنا رہی تھی, اور ساتھ میں جو ہے نا میں نے ٹماٹر یہاں پہ دھونے کے لیے رکھ دیے. یہ مجھے جو ہے نا سستے مل گئے, تو میں نے کہا کہ چلو جو ہے نا میں لے لیتی ہوں, پھر میں ان کا پیسٹ بنا کے نا تو رکھ لوں گی. اور یہاں پہ میں نے دال بھگوئی ہوئی ہے, کیونکہ مجھے کافی دنوں سے کہہ رہا تھا کہ میرے لیے جو ہے نا شامی کباب بنا کے نا تو رکھ دو. تو پھر میں نے کہا چلو میں آج وہ بھی بنا لیتی ہوں. تو یہاں پہ میں نے ٹماٹر جو ہے نا وہ دھو کے رکھ لیے تھے, اور سالن بھی جو ہے نا بس وہ بن گیا تھا. اچھی طرح بھون کے میں نے جو ہے نا پھر آلو ڈال دیے, اور پھر بھون کے پانی ڈال دیا, اور جتنا شوربہ رکھنا تھا, اور اوپر سے میں نے ہرا دھنیا اور جو ہے نا گرم مسالہ ڈال دیا, تو بہت اچھا جو ہے نا سالن بن گیا تھا. اور پھر اس کے بعد میں نے روٹیاں بنا لی تھیں, کیونکہ اب جو ہے نا کافی ٹائم ہو گیا تھا ناشتہ کیے ہوئے کو, اور حمزہ نے جو ہے نا ناشتہ اتنا زیادہ شوق سے کیا بھی نہیں تھا. اس کو جو ہے نا نان چنے بہت زیادہ پسند ہے, تو چنے ان کے پاس ختم ہو گئے تھے, تو پھر ہم نے جو ہے نا اس لیے حلیم لے لیا تھا. اس کو جو ہے نا چنے پسند ہیں, تو وہ کہہ رہا تھا کہ آپ حلیم کیوں لائی ہیں, آج چنے کیوں نہیں لائیں. تو میں نے کہا چنے ختم ہو گئے تھے, اور اتنی گرمی تھی نا, تو کہیں اور جانے کو جو ہے نا پھر بالکل دل نہیں کیا. تو میں نے کہا جو ہے وہی لے لیتے ہیں, تو پھر اس لیے میں نے حلیم لے لیا تھا. تو بس یہاں پہ جو ہے نا میں روٹیاں بنا رہی ہوں, اور روٹیاں بناتے ہوئے سچ میں اتنی گرمی لگتی ہے نا, میں کہتی ہوں کہ مجھ سے 2 ہانڈیاں بنوا لو, 3 بنوا لو, بس روٹی بنانا جو ہے نا مجھے بہت جو ہے نا مطلب کہ مجھے گرمی میں تو بالکل ہی میرا دل نہیں کرتا کہ مجھے جو ہے نا میں روٹی بناؤں. لیکن ظاہر ہے پھر روٹی جو ہے نا پھر بنانی تو ہمیں پڑتی ہے. تو خیر میں نے روٹی بنا لی تھی, اور یہاں پہ میں نے چوری بنائی ہے شوربے میں ڈال کے اس طرح. تو اچھا یہ والی چوری جو ہے نا مجھے بہت زیادہ پسند ہے, بہت زیادہ, اس لیے میرے بچے بھی کھاتے ہیں شوق سے. تو اور حمزہ بھی اب جو ہے نا بہت شوق سے یہ کھاتا ہے. تو بس اس نے جو ہے نا چوری کھا لی تھی, اور اس کے بعد جو ہے نا یہ جو میں نے دال بھگوئی ہوئی تھی, تو یہاں پہ میں نے شامی کباب کا جو ہے نا وہ بھی کوکر میں لگا دیا تھا. تو بس یہ بھی بن گئے تھے, تو اس کی ویڈیو میں پہلے بھی بنا چکی ہوں, تو پھر میں نے یہ شیئر نہیں کیا. اس کے بعد ہم یہاں پہ جو ہے نا پارک جا رہے ہیں, جو ہمارے گھر کے پاس ہی ہے چھوٹا سا پارک. تو حمزہ کب سے کہہ رہا تھا کہ مجھے لے کے جاؤ, تو میں نے کہا چلو آج اس کو لے جاتے ہیں. اور ابھی ہم جا رہے تھے, تو ماشاءاللہ سے جو ہے نا لوگوں کے جو ہے نا قربانی کے جو جانور ہیں نا وہ آ چکے ہیں, کیونکہ اب جو ہے نا کم دن ہی رہ گئے ہیں, تو کافی زیادہ اب نظر آتے ہیں جانور جو ہے نا. تو خیر پارک میں ہم یہاں پہ آ گئے تھے, اور جو ہے نا آج کل اتنی زیادہ گرمی ہے نا کہ مطلب کہ باہر بھی آئیں تو بالکل کوئی ہوا نہیں ہوتی, کچھ بھی نہیں ہوتا, بس حبس ہوتی ہے. کبھی کبھار تھوڑی سی ہوا چلتی ہے, پھر اس کے بعد وہی حبس اور گرمی ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ بس کچھ لوگ جو ہے اپنے بچوں کو لے کے آئے ہوئے تھے,
तो हमजा यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रहा था, बस इसको शौक़ था कि मुझे लेके जाओ, तो कुछ भी नहीं कर रहा था, बस ऐसे ही खड़ा हुआ था। तो मैंने कहा अब आए हो तो कुछ स्लाइड वगैरह लो, कुछ तो लो थोड़ा बहुत। तो बस यहाँ पे जो है ना वो थोड़ा बहुत खेल रहा था। तो मैं उसको कह रही थी कि अगर कुछ नहीं करना तो फिर घर चलते हैं। तो खैर यहाँ पे जो है ना घास पे मेरा इतना दिल कर रहा था कि मैं जो है ना मतलब कि जूता उतार के चलूँ ठंडी ठंडी घास पे, लेकिन जो है ना फिर मुझे डर भी लग रहा था कि कोई कीड़ा वगैरह ना हो। तो यहाँ पे चलते चलते ना मतलब कि मुझे अच्छा लग रहा था। खैर उसके बाद जो है ना वापसी पे जो है ना गुंडा टैक्स अदा हो रहा है, क्योंकि जहाँ भी चले जाए ना तो बच्चों ने फिर ये वापसी पे करना होता है। तो खैर वीडियो भी यहाँ तक थी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, और जो न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।